बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मलिक वारिस कमाल और आपको अपने यूट्यूब चैनल वारिस की बात में खुश आमदीद कहता हूं। कामयाब, मुतमईन और खूबसूरत जिंदगी के लिए दूसरे लोगों के साथ अच्छे ताल्लुकात नहायत अहमियत के हामिल होते हैं। खुशगवार और अच्छे ताल्लुकात हमारी जिंदगी में सुकून का सबब बनते हैं, जबकि नाखुशगवार और बुरे ताल्लुकात हमारे लिए तरह तरह के मसाइल पैदा करते हैं। अच्छे और खुशगवार ताल्लुकात कायम करने में बहुत सी रुकावटों का सामना हो सकता है, जिनमें एक रुकावट एक दूसरे के साथ खुलकर बात ना करने का रवैया है। ताल्लुकात के अंदर ये एक मनफी रवैया है और ये हमारे ताल्लुकात के लिए जहर कातिल साबित होता है। दो अफराद के दरमियान पायदार ताल्लुकात के लिए सिर्फ बातचीत काफी नहीं होती, बल्कि जज्बात, एहसासात और ख्यालात का जानना भी जरूरी होता है। और ये उसी वक्त मुमकिन है जब हम दूसरों के ख्यालात, जज्बात और एहसासात से वाकिफ हों। नाज़रीन, मैं इस बात को इस तरह बयान करता हूं कि जब दो अफराद कोई ताल्लुक, कोई रिश्ता कायम करते हैं तो वो एक दूसरे के दिल में बैंक अकाउंट की तरह एक अकाउंट खोलते हैं, जिसके अंदर वो एक दूसरे के पास मोहब्बत, खलूस, प्यार और इसार जैसे जज्बात जमा करवाते रहते हैं। जरूरत के वक्त दूसरे शख्स से हमें वही कुछ मिलता है जो उसके दिल में अपने लिए जो हम अकाउंट खोलते हैं उसमें जो जमा करवाते हैं वही हमें रिटर्न में मिलता है। अगर हमने वहां पर मोहब्बत, खलूस, प्यार और इसार जैसी चीजें जमा करवाई हैं तो रिटर्न में हमें यही चीजें मिलेंगी। अगर वहां हमने खुदगर्जी, लालच और मौका परस्ती जैसी मनफी चीजें जमा करवाई हैं तो रिटर्न में उस शख्स से हमें यही चीजें वापस मिलेंगी। नाज़रीन, मेरी आज की वीडियो का मौजू ताल्लुकात में खुलकर बात करने के बारे में है। मेरी वीडियो को तवज्जो से सुनना, गौर करना। अगर आप मेरी बात को समझ गए, मेरी बात को आप की तह तक पहुंच गए, मेरे पैगाम को समझ लिया, तो आप कम्युनिकेशन के एक गुर से वाकिफ हो जाएंगे। सबसे पहले मैं आपके सामने चंद उन चीजों का, उन रुकावटों का जिक्र करूंगा जो हमारे ताल्लुकात के अंदर खुलकर बात करने में हमें रोकती हैं या हमारे लिए रुकावट बनती हैं। सबसे पहली चीज ये है कि हम ताल्लुकात के अंदर हमें ये एक चीज बताई जाती है, हमें इस बात की तालीम दी जाती है कि ताल्लुकात के अंदर बहस से, मुबाहसा से बचना चाहिए और हम इज्जत और तकरीम की खातिर खुलकर बात नहीं करते, खुलकर इजहार नहीं करते। अगर हमें कोई गिला शिकवा होता है तो उसको बयान नहीं करते, इस डर से कि कहीं हमारा मद्दे मुकाबिल या जिससे हम बात कर रहे हैं वो नाराज ना हो जाए, और नतीजतन ये होता है कि उससे गलत फहमियां जन्म लेती हैं और आखिरकार हमारे ताल्लुकात नाखुशगवार हो जाते हैं और खत्म हो जाते हैं। इससे बेहतर यह है कि हम वक्त पर खुलकर बात कर लें। दूसरी रुकावट जिन्स और उम्र है। अमूमी तौर पर हमारे माशरे में जिन्स की तफरीक बहुत ज्यादा पाई जाती है। औरतों के बारे में अमूमन ये ख्याल किया जाता है या बुरा समझा जाता है कि उनको खुलकर बात करने नहीं दी जाती। अगर वो अपने खुलकर जज्बात का इजहार करें, अपनी बात का इजहार करें तो हम लोग उसको मायूब समझते हैं। इसी तरह बड़ी उम्र के लोग छोटी उम्र के लोगों की बात को ज्यादा अहमियत नहीं देते, उनको कम तजर्बाकार समझते हुए या उनकी बातों को अपने लिए दुरुस्त नहीं समझते, जिसकी वजह से भी गलत फहमियां और एक जनरेशन गैप पैदा होता है और नतीजतन ताल्लुकात में एक नाखुशगवारियत आ जाती है। तीसरी रुकावट कि हमारे पास बातचीत करने की मुनासिब स्किल नहीं होती, हमें महारत नहीं होती, हमारे पास मौके की मुनासबत से दुरुस्त अल्फाज नहीं होते और हम उसके साथ अपने जज्बात के इजहार के लिए जस्मानी हिरकत और सिकनात को भी इस्तेमाल नहीं करते। नाज़रीन, ये छोटी छोटी रुकावटें हैं और इनको हम बड़ी आसानी के साथ इन पर थोड़ा सा काम करके, इनको सीख कर इनको दूर कर सकते हैं। मैं यहाँ आपके सामने चंद ऐसी टिप्स पेश करने लगा हूं जिनको अपनाकर आप ताल्लुकात के अंदर खुलकर बात करने की रुकावटें दूर कर सकते हैं।
پہلی ٹپ یہ ہے کہ آپ کو ایک اچھا سامع ہونا چاہیے، آپ کو اچھا سننے والا ہونا چاہیے۔ جب تک آپ اپنے پارٹنر جس کے ساتھ آپ کے تعلقات ہیں، چاہے وہ آپ کا دوست ہے، کوئی رشتہ دار ہے یا آپ کا کوئی کولیگ ہے، جب تک آپ اس کی بات سنیں گے نہیں، اس کے خیالات کو سمجھیں گے نہیں، تو اس وقت تک آپ کے اس کے ساتھ اچھے تعلقات نہیں ہو سکتے۔ اس لیے آپ کو سب سے پہلے اچھا سامع ہونا چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے براہ راست تنقید سے گریز کرنا ہے۔ اگر آپ کو آپ کے سامنے والے کی کوئی بات اچھی نہیں لگتی اور آپ اس سے اختلاف کرنا چاہتے ہیں تو آپ ضرور کریں، لیکن اس کے لیے آپ اس کی بات کو نفی نہ کریں، اس کی بات کو جھٹلائیں نہیں، بلکہ آپ اس طرح اپنے نقطہ نظر پیش کر سکتے ہیں کہ میں یہ سمجھتا ہوں آپ کی بات بھی ٹھیک ہے، یا آپ کی بات کے مقابلے میں میں آپ کے سامنے یہ بات پیش کرتا ہوں۔ ہمیشہ اپنی گفتگو میں یہ سمجھتا ہوں، میں یہ سوچتا ہوں، میرا یہ خیال ہے، اس طرح کے الفاظ استعمال کریں۔ تیسری ٹپ یہ ہے کہ ہمیشہ خود اعتمادی سے بات کریں اور اپنے موقع مناسبت کے حساب سے درست الفاظ استعمال کریں، اور ساتھ اپنی جسمانی حرکات سے بھی مدد لیں۔ جیسے اگر تعزیت کا موقع ہے تو آپ تعزیت کے الفاظ کے ساتھ آپ کے چہرے پر بھی دکھ اور افسوس کا اظہار ہونا چاہیے یا ظاہر ہونا چاہیے۔ اسی طرح اگر خوشی کا موقع ہے تو آپ کے الفاظ کے ساتھ وہ خوشی آپ کے چہرے سے بھی نظر آنی چاہیے۔ اگر آپ کسی دوست کو لیگ یا رشتہ دار سے آپ کوئی خوشی کے موقع پر اس کی خوشی میں آپ شامل ہیں تو آپ اگر اس کے ساتھ کوئی الفاظ کا تبادلہ کرتے ہیں، آپ کے الفاظ تو خوشی کے موقع کے حساب سے ہیں لیکن آپ کے چہرے پر ایک افسردگی چھائی ہوئی ہے، تو وہ آپ کی جو آپ الفاظ بولے ہیں اس پہ آپ کا وہ پیغام آپ کا اس تک نہیں پہنچے گا۔ ناظرین، میری آج کی ویڈیو کا پیغام یہ ہے کہ خوشگوار زندگی کے لیے، اچھی زندگی کے لیے اچھے تعلقات کا ہونا ضروری ہے، اور اچھے تعلقات کے لیے ضروری ہے کہ آپ کھل کر بات کریں۔ آپ کا جو دوست ہے، آپ کا رشتہ دار ہے، کوئی کولیگ ہے یا جو بھی آپ کے ساتھ رشتے میں ہے، تعلق میں ہے، اس کے بعد اس کے ساتھ آپ کھل کر بات کریں۔ اس کے کوئی خوشی کا موقع ہے تو اس کی خوشی میں آپ شریک ہوں اور اپنے الفاظ کے ذریعے احساسات اور جذبات اس تک پہنچائیں۔ اس کے غم میں شریک ہیں تو اس کے غم میں بھی آپ اپنے الفاظ کے ساتھ آپ جسمانی طور پر بھی آپ اس کا اظہار کریں کہ آپ اس کے غم میں، اس کو محسوس ہونا چاہیے کہ آپ اس کے غم میں شامل ہیں۔ اسی طرح اگر آپ کو اس کی کسی بات سے اختلاف ہے تو آپ کھل کر اس کو تمیز کے دائرے میں اختلاف کریں۔ اگر اس کی کوئی بات آپ کو پسند آتی ہے تو اس کی کھل کر تعریف کریں۔ میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جس کے ساتھ بھی آپ کے تعلقات ہیں اور جس نوعیت کے بھی تعلقات ہیں، اس کے اندر آپ کو اس کے ساتھ ہمیشہ کھل کر بات کرنی چاہیے، کیونکہ اگر ہم کھل کر بات نہیں کرتے تو ہمارے تعلقات ایسا ایسا ناخوشگوار ہو جاتے ہیں اور ہمارے لیے پریشانیوں کا سبب بنتے ہیں۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ لوگ آج میری ویڈیو کا پیغام سمجھ گئے ہوں گے۔ آپ اس پر مزید تحقیق کر سکتے ہیں، آپ اس کو مزید سیکھ سکتے ہیں اور اپنی اس سکل کو بہت بہتر کر سکتے ہیں۔ ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے، اگر میری ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔